चौधरी अदनान कत्ल केस की लाहौर हाईकोर्ट रावलपिंडी बेंच में समात रहनुमा नून लीग चौधरी तनवीर जमानत खारिज होने पर अहाता अदालत से गिरफ्तार। लीगी रहनुमा को सिविल लाइन्स पुलिस ने गिरफ्तार किया। चौधरी तनवीर को तिब्बी मुआयना के लिए RIC मुंतकिल किया जा रहा है। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि चौधरी अदनान कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई है। रहनुमा नून लीग चौधरी तनवीर जमानत खारिज होने पर अहाता अदालत से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ अनवार अब्बासी से। जी अनवार, मजीद कहिएगा। जी बिल्कुल, साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी चौधरी अदनान कत्ल केस में आज साबिक लीगी सेनेटर चौधरी तनवीर की आज लाहौर हाईकोर्ट रावलपिंडी बेंच में आज पेशी थी। उस पर जमानत खारिज होने पर उन्हें वहां से सिविल लाइन पुलिस ने कर लिया है। गिरफ्तार करने के साबिक सेनेटर चौधरी तनवीर को PCB मुआयने के लिए मुंतकिल किया जा रहा है। आज लाहौर हाईकोर्ट रावलपिंडी बेंच में चौधरी तनवीर को पेश किया, वहां पर वो पेश हुए थे और उनकी आज जमानत थी जो चौधरी अदनान कत्ल केस में वो खारिज हुई है, जिससे पुलिस ने उन्हें मुआयना किया जाए। जी बहुत शुक्रिया अनवार अब्बासी, इस हवाले से आगाह कर रहे थे। पशीन और गिरदनवा में जल्जले के झटके, जल्जले की शिद्दत 4.4 रिकॉर्ड की गई है। जल्जला पेमा मरकज के मुताबिक जल्जले का मरकज पशीन से 21 किलोमीटर जनूब मशरिक में था। जल्जले की गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई है। पशीन और गिरदनवाब में जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि जल्जले की शिद्दत 4.4 रिकॉर्ड की गई है। गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई है। जल्जले का मरकज पशीन से 21 किलोमीटर दूर है। पशीन और गिरदनवा में जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। पशीन और गिरदनवा में जल्जले के झटके, गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई है। इसराइल ने दावा किया है कि ईरान के वॉर टाइम चीफ ऑफ स्टाफ अली शादमानी को शहीद कर दिया है। सोहनी फौज का कहना है कि फौज की आला तरीन शख्सियत को वस्ती तेहरान में कमांड सेंटर में किए गए हमले में निशाना बनाया गया है। आलमी मीडिया ने इसराइली डिफेंस फोर्स के हवाले से बताया कि अली शादमानी गुज़िश्ता शब तेहरान में किए जाने वाले एक फ़ज़ाई हमले में शहीद हुए हैं। अली शादमानी को सरबराह गुलाम अली राशिद की शहादत के बाद तैनात किया गया था। ईरान की जानिब से ताहाल इस पर कोई बयान जारी नहीं किया गया है। अली शादमानी को सरबराह गुलाम अली राशिद की शहादत के बाद तैनात किया गया था। आलमी मीडिया की जानिब से एक बताया जा रहा है ईरान के वॉर टाइम चीफ ऑफ स्टाफ को शहीद कर दिया गया है, ये दावा किया जा रहा है। सेनेट की खारजा अमूर कमेटी के सरबराह सेनेटर इरफान सदीकी ने आप ABN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में कहा, बड़ा ज़रूरी हो गया है कि इसराइल को अपनी औकात में रखा जाए। इसराइल आलमी ओबाश बन गया है। इसराइल का रवैया वही है जो हमने कुछ अर्सा पहले भारत का तर्ज अमल पाकिस्तान से के हवाले से देखा था। इसराइल ने क्या वतीरा अख्तियार कर लिया है और ये दुनिया के अमन को किस तरह बर्बाद कर रहा है। अगर इस तरह की जारहियत की इजाज़त दे दी गई तो दुनिया फिर जंगल बन जाएगी। हम ये चाहते हैं कि वो मिल के कम अज़ कम इसराइल के बारे में एक मुत्तफ़िक का लाहे अमल बनाएं। वज़ीर ख़ारजा की सतह पर इस्लामी कॉन्फ्रेंस बहुत जल्द हो रही है। इसराइल का रवैया वही है जो हमने कुछ अर्सा पहले भारत का तर्ज अमल पाकिस्तान के हवाले से देखा था, वो कि जो इसराइल नामी मुल्क है इसने क्या वतीरा इख्तियार कर लिया है और ये दुनिया के अमन को किस तरह बर्बाद कर रहा है। ये मैं समझता हूँ कि आलमी ओबाशपन है। इसमें हर इस्लामी मुल्क को दूसरे ममालिक के साथ मिल बैठना होगा, सोचना होगा और एक लाए अमल बनाना होगा। कम से कम इसराइल के बारे में एक मुतफ़िका लाए अमल बनाएं। इस्लामी कॉन्फ्रेंस हो रही है, मेरा वज़राए ख़ारजा की सतह पे हमारी भी नुमाइंदगी होगी और हम कोशिश करेंगे कि इसराइल के हवाले से एक वाज़े, दो टोक और मुश्तरका पॉलिसी इख्तियार की जाए। G7 रहनुमाओं का ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी कम करने पर इत्तफ़ाक़ राय। मुश्तरका बयान का मुसवदा भी तैयार हो गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने दस्तखत करने से इनकार कर दिया। बरतानवी मीडिया ने इज़राइल से बताया कि तैयार करदा मुश्तरका बयान के मुसवदे में इसराइल और ईरान से तनाज़ात कम करने और इलाक़ाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करने का मुतालबा किया गया है। मुसवदे में दर्ज है कि इसराइल को अपने दिफा का हक़ हासिल है और ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। बरतानवी वज़ीर आज़म सर के स्टॉमर ने कहा कि मैं डी-एस्केलेशन पर इत्तफ़ाक़ राय देख रहा हूँ, सिर्फ ये बताना बाकी है कि हम इस पर कैसे अमल दरामद कर सकते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरानी शहरियों को फौरी तौर पर तेहरान से निकल जाने की वार्निंग दी थी। अमरीकी सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक बयान में कहा, सबको चाहिए तेहरान से फौरी तौर पर इनखला करें। ट्रंप का कहना था ईरान से कहा था न्यूक्लियर डील पर दस्तखत कर दें, इन्हें ऐसा करना चाहिए था। ईरान किसी सूरत न्यूक्लियर हथियार हासिल नहीं कर सकता। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इंसानी जानों का ज़िया शर्म की बात है।
ایران کے حملوں کے بعد اسرائیلی شہری ملک چھوڑنے پر مجبور، اسرائیل سے فرار کا سلسلہ جاری، لوگ کشتیوں میں قبرص روانہ ہونے لگے، فضائی حدود بند، شہری ہزاروں ڈالر دے کر سمندر کے راستے نکلنے گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایران کے مسلسل حملوں کے بعد کئی اسرائیلی اور غیر ملکی افراد اسرائیل سے فرار ہو رہے ہیں اور فضائی حدود بند ہونے کے باعث یہ افراد چھوٹی کشتیوں کے ذریعے قبرص کا رخ کر رہے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سمندری راستے سے جانے والے ان افراد سے فی کس $800 تک وصول کیے جا رہے ہیں اور یہ عمل حیفا سمیت متعدد ساحلی علاقوں سے جاری ہے۔ اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ اسرائیل سے فرار کا سلسلہ جاری، لوگ کشتیوں میں قبرص روانہ ہونے لگے ہیں، فضائی حدود بند، شہری سمندری راستے سے نکلنے لگے ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں کہ ہر شخص سے $800 تک وصول کیے جا رہے ہیں، غیر ملکی میڈیا کی جانب سے ایسا رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی نیات امریکن کمیونٹی کی جانب سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے دورہ امریکہ پر ان کا فقید المثال استقبال، افواج پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو شاندار خراج تحسین۔ پاکستانی کمیونٹی کا آپریشن بنیان مرصوص میں شاندار کامیابی پر اظہار تشکر۔ نیو یارک ٹائمز اسکوائر اور واشنگٹن ڈی سی اور مختلف مقامات پر سپہ سالار اور پاکستان کی خوبصورت ویڈیوز کی نمائش کا سلسلہ جاری ہے۔ واشنگٹن ڈی سی کے مختلف شاہراہوں پر ڈیجیٹل ٹرک کے ذریعے افواج پاکستان کی قربانیاں اور بے مثال خدمات کو اجاگر کیا گیا۔ پاکستانی امریکن کمیونٹی کی افواج پاکستان سے والہانہ محبت سے واضح ہے کہ عوام افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ادارہ امراض قلب کراچی کے سربراہ ڈاکٹر طاہر صغیر کی مبینہ کرپشن بے نقاب ہونے پر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان نے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے وزیر اعلیٰ سندھ کو ادارے کے سربراہ ڈاکٹر طاہر صغیر کے خلاف کارروائی کے لیے مراسلہ ارسال کر دیا۔ مراسلے کے مطابق قواعد و ضوابط کے برخلاف تقرریاں، ادویات و طبی آلات کی خریداری، خلاف ضابطہ ادائیگیاں اور من پسند افراد کو نوازنے کے عمل نے قومی خزانے کو 40 ارب روپے سے زائد کا نقصان پہنچایا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ ABN نیوز عابدہ خان سے۔ جی عابدہ خان، مزید کہیے گا۔ بالکل، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان نے ادارہ امراض قلب کراچی NICVD میں ہونے والی اربوں روپے کی جو مبینہ کرپشن کی نشاندہی کی ہے۔ ادارہ امراض قلب کراچی کے سربراہ ڈاکٹر طاہر صغیر کی مبینہ کرپشن جو ہے بے نقاب ہونے پر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان نے ذمہ داران کے خلاف جو ہے کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے قواعد و ضوابط کے برخلاف جو تقرریاں اور ادویات اور طبی آلات کی جو خریداری اور خلاف ضابطہ ادائیگیاں اور من پسند افراد کو نوازنے کے عمل نے قومی جی عابدہ خان سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی پر قومی خزانے کو 40 ارب روپے سے زائد کا نقصان پہنچا ہے۔ اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت، جسٹس شاہد کریم نے ہارون فاروق سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ عدالت نے ٹولٹن مارکیٹ سے جانوروں کو منتقل کرنے پر تجاویز طلب کر لی۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ ہم تو ٹولٹن مارکیٹ کو کسی دوسری جگہ منتقل کرنے کا سوچ رہے ہیں، ہم ٹولٹن مارکیٹ کو ایک مثال بنائیں گے اور دوسری مارکیٹس کو بھی ایسا ہی بنائیں گے۔ ہم تو ٹولٹن مارکیٹ کو کسی دوسری جگہ منتقل کرنے کا سوچ رہے ہیں، عدالت کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی ٹرانسفر اور سینیئرٹی کیس کی سماعت جاری ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی، جہاں وکیل حامد خان نے موقف اپنایا کہ ججز کے تبادلے کی ایڈوائز صرف کابینہ دے سکتی ہے۔ مصطفیٰ امپیکٹ کیس کا حوالہ بھی دیا۔ جسٹس مظہر نے سوال اٹھایا کہ کیا آرٹیکل 48 میں وزیر اعظم کا کردار غیر مؤثر ہو گیا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ درخواست گزاروں نے ہائی کورٹ کے فیصلے میں کسی غیر قانونی نقطے کی نشاندہی نہیں کی۔ فیصل صدیقی نے دلائل میں کہا کہ تبادلہ مستقل تقرری نہیں، نیا حلف لینے سے سروس پر فرق نہیں پڑتا۔ ججز کو ڈیپوٹیشنسٹ کہنا افسوسناک ہے۔ ججز سینیئرٹی اور ٹرانسفر سے متعلق کیس کی سماعت کل تک ملتوی۔ لاہور PIC میں مبینہ طور پر مہنگے داموں لیبارٹری کٹس لینے اور مشینوں کی عدم فراہمی پر اہم پیش رفت۔ ABN کی خبر پر ایکشن ہو اور فارما نے ABN پر خبر چلنے کے بعد اپنی مشینیں اسپتال منتقل کر دی۔ ABN نے مشینوں کی تصاویر بھی حاصل کر لی ہیں۔ 1 سال سے نجی کمپنی ٹینڈر کے مطابق اور انتظامیہ کی ملی بھگت سے اسپتال میں مشینیں فراہم نہیں کر رہی تھی۔ PIC میں مریضوں کے ٹیسٹ نئی مشینوں کی بجائے پرانی مشینوں پر ہی کیا جا رہے تھے۔ پیتھولوجی کی ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کی جانب سے متعدد مراسلے بھی MS کو لکھے گئے تھے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد علی ناصر سے۔ جی محمد علی ناصر، بتائیے گا۔ جی بالکل، PIC میں مبینہ طور پر مہنگے داموں لیبارٹری کٹس لینے اور مشینوں کی عدم فراہمی پر اہم پیشرفت سامنے آئی ہے۔ ABN کی خبر پر ایکشن دیا گیا ہے۔ ABN کی خبر پر نجی کمپنیاں مشینیں دینے پر مجبور ہو گئی ہیں۔ ہورا فارما نے ABN پر خبر چلنے کے بعد اپنی مشینیں ہسپتال منتقل کر دی ہیں۔
मशीनों की तस्वीर भी एबीएन ने हासिल कर ली है। 1 साल से निजी कंपनी टेंडर के मुताबिक और इंतजामिया की मिली भगत से अस्पताल में मशीनें फराहम नहीं कर रही थी। पीआईसी में मरीजों के टेस्ट नई मशीनों की बजाय पुरानी मशीनों पर ही किए जा रहे थे। पैथोलॉजी के हेड ऑफ डिपार्टमेंट की जानिब से मुतअद्दिद मसले बीएमएस को लिखे गए थे। 2024-25 के टेंडर के मुताबिक होरा फार्मा ने 2 नई मशीनें मुहैया करनी थी। मरासले में यह भी लिखा गया कि एक एनालाइजर मशीन पिछले साल पैथोलॉजी लैब में लगा दी गई थी। रूटीन और केमिस्ट्री एनालाइजर मशीनों को अब अस्पताल मुंतकिल किया गया है। एमएस की जानिब से ताहाल महंगे दामों लेबोरेटरी किट्स लेने पर कोई इंक्वायरी कमेटी नहीं बनाई जा सकी। एमएस की जानिब से महकमा से स्पेशलाइज की पीवीएमएस रूल्स की को तब्दील करने और सिंगल बेड कंपनी को नवाजने के हवाले से भी कोई इकदाम अभी तक नहीं किए जा सके। अस्पताल इंतजामिया की जानिब से वजीर सेहत और सेक्रेटरी सेहत को भी गलत हकाइक और सब अच्छा की रिपोर्ट दी जा रही है। वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक और महकमा से स्पेशलाइज भी मुकम्मल तौर पर खामोश है। महंगे दामों लेबोरेटरी किट्स लेने के मामले पर इंक्वायरी कमेटी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और चेयरमैन ओम फुरकत आलमगीर की हिदायत पर बनाई जाएगी। ये एमएस की जानिब से कहा गया। अस्पताल इंतजामिया ने मजीद ये कहा कि जब तक महकमा से स्पेशलाइज इंक्वायरी कमेटी बनाने का नहीं कहेगा तब तक कमेटी नहीं बन सकेगी। बहरहाल मशीनों के हवाले से अहम पेशरफ सामने आई है और जो मशीनें पुरानी मशीनों से मरीजों के टेस्ट किए जा रहे थे, अब नई मशीनें पहुंच चुकी हैं। बहुत शुक्रिया, मोहम्मद अली नासिर इस मुतालिक बता रहे थे।